अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ाते अमल। अल्लाह वालो, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे आप एक ही अमल को दो मकसद के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इस वजीफ़े को आप दुश्मन से निजात के लिए भी कर सकते हैं, दुश्मन को बर्बाद करने के लिए, नेस्तो नाबूद करने के लिए भी कर सकते हैं, और इस वजीफ़े को आप मोहब्बत के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों अमल आप किस तरह से कर सकते हैं ये आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। वीडियो का एंड तक लाजमी देखा करें और समझा करें कि हमने आपको क्या समझाया है, क्या शराइत बताई हैं वजीफ़े की, ताकि आपसे कोई गलती ना हो और आपको वजीफ़े का 100% फ़ायदा हो। आपका दुश्मन खवा कोई भी हो, ज़ाहरी हो या छुपा हुआ हो, ये वजीफ़ा ऐसे नसीहत देगा कि वो पूरी ज़िंदगी आपके बारे में सोचेगा भी नहीं। ये अमल कोई आम सा अमल नहीं है। इसको करने से पहले 1000 बार सोचिएगा फिर करिएगा, इसलिए कि आपसे किसी के साथ ज्यादती ना हो जाए। अमल के बारे में बताने से पहले आपसे इल्तमास है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें और रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो के नीचे कमेंट में सुबहान अल्लाह लिख दें, तो आपको अमल की इजाज़त उसी वक्त मिल जाएगी। अल्लाह वालो, आजकल हसद का मुनाफिकीन का दौर है। हर बंदा दूसरे बंदे से हसद करता है। बज़ाहिर तो वो आपसे बड़े ही खलूस और मोहब्बत से पेश आएगा, लेकिन अंदर से वो आपको बर्दाश्त नहीं कर पा रहा होता। आज का ये अमल हमने अपनी एक बहन को दिया, जिसने इस अमल को खुलूस दिल और नेक नीयत से किया, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके तमाम मामलात हल कर दिए। आइए आपको उस बहन की कारगुजारी सुनाती हूँ। हमारी एक बहन जो कि लाहौर में रहाइश पजीर हैं, उनकी शादी के बाद उनके 3 बेटों से रब्बुल इज़्ज़त ने नवाजा। अब उनके दुश्मनों से ये बात हजम नहीं हो रही थी। कभी वो उनसे बेटा मांगते, एक हमें दे दो, कभी वो उन पर तावीज़ात करवाते, उनकी तलाक हो जाए, उनका घर बर्बाद हो जाए, कभी कोई परेशानी कभी कोई परेशानी, आए दिन लड़ाई झगड़े। वो बहन कहती हैं कि 25 साल से उनके साथ ऐसे ही मामलात हो रहे थे और उनको अंदाज़ा भी नहीं था कि ये जादू टूने वाले मामलात हैं। वो बहुत परेशान हाल थीं। कहती हैं कि उनको हमारा बताया हुए वजीफ़े का ख्याल आया। वो बावजू होकर पढ़ने के लिए बैठ गईं। जैसे जैसे पढ़ती जा रही थी, उनके जिस्म में हरारत होना शुरू हो गई, उनके पाँव जलना शुरू हो गए जैसे आग लगाई हो। उन्होंने पढ़ना नहीं छोड़ा, वजीफ़ा किया। क्या था? या जब्बारू या कहारू। वो बहन कहती हैं कि जैसे जैसे मैं पढ़ती जा रही थी, जो जो तकलीफ़ जादू के ज़रिए, जिन्नात के ज़रिए उनको दी गई थी, वही तकलीफ़ उसी जगह पर दोबारा शुरू हो जाती और आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाती। कहती हैं कि जैसे ही मैंने 40 दाने जलाए जिन पर या कहार या जब्बार पड़ा हुआ था, हर तरफ सुकून छा गया। उनके कंधों पर जो वज़न था वो भी ख़त्म हो गया और जिस्म में जहाँ जहाँ तकलीफ़ रहती थी वो भी ख़त्म हो गई। अल्लाह वालों, ये एक ही दिन का अमल है जो आपने काले चनों पर करना है। एक ही दिन के अमल से जो भी जादू होगा, जिन्नात छोड़े होंगे, कोई भी मसला होगा, इंशाअल्लाह तालाहुल अज़ीज़ सब का सब ख़त्म हो जाएगा। अल्लाह आप सब बहन भाइयों की हिफाजत फरमाए। आते हैं अमल की तरफ। सबसे पहले आपने अमल की ज़कात अदा करनी है। ज़कात क्या है? हस्बे तौफीक आपने सदका करना है और पाक साफ हालत में आप किसी भी दिन किसी भी वक्त इस अमल को कर सकते हैं। करना क्या है? आपने 40 दाने काले चने के लेने हैं। चने कच्चे हों, पके हुए हों या फिर भुने हुए ना हों, उनको अपने सामने रख लें। मेरी माएँ और बहनें नापाकी की हालत में
اس کو ہرگز نہ کریں۔ بہتر تو یہ ہے کہ کسی بھی فرض نماز کے بعد کر لیں۔ جیسے ہی آپ یہ عمل شروع کرتے ہیں تو آپ نے ایک ہی نشست میں بیٹھ کر اس عمل کو مکمل کرنا ہے۔ درمیان میں اٹھنا بالکل نہیں ہے، نہ ہی کسی سے بات چیت کرنی ہے، نہ ہی آپ نے اپنا فون استعمال کرنا ہے۔ تھوڑی سی آگ اپنے پاس جلا لیں، وہ کوئلے ہوں یا پھر چولہا پاس رکھ لیں۔ آپ نے یاد رہے کہ آپ نے 40 دانے کالے چنے کے لینے ہیں، لیکن کچے لینے ہیں، بھنے ہوئے یا پکے ہوئے نہ ہوں۔ آپ نے ایک چنے کا دانہ اٹھانا ہے اپنے سیدھے ہاتھ پر، اور اس پر آپ نے 40 بار پڑھنا ہے، یا قہارو یا جبارو۔ کوئی آپ نے درود پاک نہیں پڑھنا، نہ ہی آپ نے اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھنی ہے۔ آپ نے 40 بار پڑھنا ہے یا قہارو یا جبارو۔ اسی طرح آپ نے 40 چنے کے دانوں پر 40 بار یا قہارو یا جبارو پڑھ کے پھونک مارنی ہے اور آگ میں ڈال دینا ہے۔ ایک پر پڑا، پھونک ماری، اور آپ نے اسی طرح آپ نے آگ میں پھینک دیا۔ یعنی کہ آپ نے ایک چنے پہ 40 بار یا قہارو یا جبارو پڑھا، اس چنے کو آپ نے آگ میں ڈال دیا۔ اسی طرح آپ نے 40 بار ایک ایک کر کے چنے کو جلانا ہے۔ درود پاک نہیں پڑھنا، نہ ہی بسم اللہ شریف پڑھنی ہے۔ آپ نے پڑھنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا قہارو یا جبارو، اور پھونک مار کر آگ میں ڈال دینا ہے، اور دعا کرنی ہے کہ دشمن کا اور اس کی ماں کا نام لینا ہے اور کہنا ہے کہ یا اللہ میرے اس دشمن سے میری جان چھڑا دے، میں بہت تکلیف میں ہوں، میری مدد فرما میرے مالک۔ اسی طرح 40 بار دعا کرنی ہے۔ ہر دانے کے ساتھ یہ عمل تو ہو گیا، ہر دانے کے ساتھ آپ نے دشمن کا اور دشمن کی ماں کا نام لینا ہے اور دعا کرنی ہے کہ یا اللہ میری اس دشمن سے جان چھڑا دے۔ دشمن سے نجات کے لیے یہ عمل تو مکمل ہو گیا، اور اب یہ عمل آپ نے 40 کالے چنے لینے ہیں۔ دوسرا عمل جو میں آپ کو بتانے لگی ہوں محبت کا، اس پر آپ نے 40 کالے چنے لینے ہیں اور ان پر پڑھنا ہے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے، محبوب کا اور اس کی ماں کا نام لینا ہے اور دعا کرنی ہے، اور دانے کو آگ میں پھینک دینا ہے۔ اسی طرح 40 دانوں پر آپ نے سورہ اخلاص پڑھ کر دم کر کر کے آگ میں جلاتے جانا ہے۔ یاد رہے کہ یہ کسی ناجائز رشتے کے لیے ہرگز نہ ہو، کیونکہ یہ اثر نہیں کرے گا، اور ہاں اگر آپ حلال اور پاک رشتے کے لیے کرتے ہیں تو ایک ہی دن کے عمل سے آپ کا محبوب تڑپ اٹھے گا، آپ سے ملنے کے لیے بے قرار ہو جائے گا، وہ جلد از جلد آپ کے پاس آ جائے گا۔ اسی وقت جیسے ہی 40 دانے جلیں گے، اسی وقت آپ کے محبوب کی کال آ جائے گی۔ آپ اس کی تڑپ کا اندازہ بھی لگا سکتے ہیں۔ تو اللہ والو، دونوں ہی بڑے طاقتور اور مثالی عمل ہیں۔ پھر کہتی ہوں کہ ناحق کسی کو پریشان کرنے کے لیے ہرگز نہ کریں۔ آپ نے جائز مقصد کے لیے اس کو کرنا ہے، اور کرنے سے پہلے آپ نے حسب توفیق صدقہ لازمی دینا ہے، اور عمل آپ کوئی بھی کریں تو 5 وقت نماز کی پابندی لازمی کریں۔ جادو جنات کے لیے بہت ہی مفید عمل ہے، محبت کے لیے، میاں بیوی میں لڑائی جھگڑے کے لیے، کوئی محبوب آپ کو چھوڑ کر چلا گیا ہے، آپ کا منگیتر ہے، وہ منگنی توڑ رہا ہے لیکن آپ اس سے شادی کرنا چاہتے ہیں، جو بھی آپ کے معاملات ہیں انشاءاللہ تعالی یہ دونوں پر کام کرے گا۔ یہ محبت کا کام بھی کرے گا اور یہ دشمنوں سے نجات کا کام بھی کرے گا۔ تو اللہ والو نیک نیت کے ساتھ کریں انشاءاللہ۔